शहर में गिरा फरोशी आम, इंतजामिया रोकने में नाकाम। सरकारी निर्खों में साग सब्जियां मजीद महंगी। लहसुन 750, अदरक 640 और प्याज 240 रुपए किलो। खजूर 620, सेब 400 और अमरूद 250 रुपए किलो तक फरोख्त। पोल्ट्री मसनूआत बदस्तूर गरीब की पहुंच से दूर। मुर्गी का गोश्त 634 रुपए किलो से नीचे ना सका। फार्मी अंडे 2 रुपए महंगे, 277 रुपए दर्जन हो गए। मार्केट में अंडों की पेटी 8,190 रुपए में फरोख्त। महंगाई के सताए आवाम के लिए बुरी खबर। बिजली की कीमत में 2 रुपए 75 पैसे फी यूनिट इजाफा। नई कीमत का इतलाक अप्रैल, मई और जून के बिलों पर होगा। डिस्कोज और के इलेक्ट्रिक सारिफीन पर भी इजाफे का इतलाक होगा। गैस की कीमत बढ़ेगी या नहीं? ओगरा ने गैस की कीमत में इजाफे से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया। सुई नॉर्दर्न ने गैस की कीमत में 446 रुपए फी MMBTU इजाफे का मुतालबा किया है। पंजाब असम्बली का इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा। स्पीकर मलिक अहमद खान इजलास की सदारत करेंगे। अरकान असम्बली की आमद का सिलसिला जारी। ऐवान में ज़िमनी बजट पर वोटिंग कल होगी। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब असम्बली ने माली साल के बजट की मंजूरी दी। सरसब्ज पंजाब खुशहाल काश्तकार। वज़ीर आला का किसानों के लिए इनकलाबी इक़दाम। सूबे भर में खाले पुख्ता करने की मंजूरी दे दी। पहले मरहले में 1200 और दूसरे मरहले में 7,000 खाले पुख्ता किए जाएंगे। काश्तकारों को 60% सब्सिडी पर ज़राई मशीनरी देने का भी असूली फैसला। 25 एकड़ तक ज़मीन रखने वाले काश्तकारों को 2 साल में सोलर सिस्टम मुहैया किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत के सनती पैदावार में इजाफे के लिए बड़े फैसले। सूबे में 25 स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी बनाए जाएंगे। हुकूमत सरमायाकारों को इन्वेस्टर कार्ड जारी करेगी। महकमा इंडस्ट्रीज पंजाब ने वज़ीर आला को सिफारिशात इरसाल कर दी। साफ माहौल, सेहतमंद जिंदगी। पंजाब हुकूमत माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने के लिए मुतहरिक। 6 जून से प्लास्टिक बैग्स पर मरहलावार पाबंदी का फैसला। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब से माहिर माहौलियात परवेज़ हसन की मुलाकात। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स में बेहतरी और माहौलियाती चैलेंजेस पर बातचीत। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि माहौलियात से मुतल्लिक़ कानून साज़ी पर काम कर रहे हैं। महकमा जंगली हयात का जानवरों और परिंदों के गैर कानूनी कारोबार पर एक्शन। फतेहगढ़ आबिद वाली मार्केट में छापा। जंगली रात तोते ऑनलाइन फरोख्त करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम से 32 जंगली रात तोते और 12 तोते के बच्चे तहवील में ले लिए। मेट्रो पर सफ़र करने वालों के लिए अच्छी खबर। मेट्रो बस सर्विस का रूट बढ़ाने का फैसला। मेट्रो बस का रूट गजुमता से कसूर और शाहदरा से कालाशा काकू तक बढ़ाने का फैसला किया गया है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान ने कहा कि 650 बसें खरीदनी तलबा के लिए बियाती मनसूबा बहुत ज़रूरी है। लाहौर से बाद मुल्क भर में चाइनीज़ की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। बम प्रूफ बसों के लिए इंतजामिया का आगाज़। TIC अली नासिर रिजवी का कहना है कि लाहौर एयरपोर्ट से आने वाली चाइनीज़ को एयरपोर्ट से ही सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। सुपीरियर यूनिवर्सिटी की तालीमी और तहकीकी मैदान में अहम पेशरफ्त। सुपीरियर यूनिवर्सिटी और बेस्ट वेस्टर्न प्रीमियम के दरमियान वफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। बेस्ट वेस्टर्न प्रीमियर सुपीरियर यूनिवर्सिटी के तलबा को मुलाजमत के मौक़े, इंटर्नशिप, इंडस्ट्री टूर और डिज़ाइन चैलेंज रिसर्च प्रोजेक्ट्स पेश करेगा। हेड ऑफ एलुमनाई रिलेशंस एंड कारपोरेट सना खान ने कहा कि चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान और डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान का मिशन है तलबा को 3 साल तालीम के साथ 1 साल का कारोबारी तजुर्बा दे सकें।
یہاں پہ بیسٹ ویسٹرن پریمیئر کے ساتھ ایک MOU سائن کرے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارا ایک جو ہولسٹک اپروچ ہے ہماری یونیورسٹی کی لیڈرشپ کا، جو ایک ویژن ہے جس میں نمبر 1 ویلیو دیٹ وی وانٹ ٹو پرووائڈ ٹو دا سوسائٹی ان کنٹریبیوشن از کہ اسٹوڈنٹ سکسیس از دی اٹ موسٹ امپورٹنٹ فار us. But at the same time, because we are looking ahead for broader horizon and broader networking with industry and better accommodate جو ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس نکل رہے ہیں، گریجویٹس ہو رہے ہیں، یا ایون جیسے ہمارا ایک یونیورسٹی کا فلیگ شپ پروگرام ہے 3U1M کے نام سے، ہماری لیڈرشپ کا یہ ویژن ہے کہ اس میں انکلوسیوٹی بھی ہو، اس میں پروجیکٹ بیسڈ لرننگ بھی ہو، اور ایونچولی بائی دا ٹائم دا اسٹوڈنٹ از گریجویٹنگ، اس کی امپلائبلٹی کا سکسیس ریٹ سب سے زیادہ ہو. انٹرنیشنل اسکول آف لا اینڈ بزنس کے زیر اہتمام طلباء کے اعزاز میں افطار ڈنر. ڈائریکٹر انٹرنیشنل اسکول آف لا اینڈ بزنس پروفیسر ڈاکٹر عابدہ خالد کی بطور مہمان خصوصی شرکت. کہا طلباء کے لیے پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہیلتھ ایکٹیویٹیز یہاں پہ افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے انٹرنیشنل اسکول آف لا اینڈ بزنس کی طرف سے. اسٹوڈنٹس کے ساتھ جب تک اس طرح سے گھل مل کے اور محبت کے ساتھ ان کو ٹریٹ نہیں کیا جائے گا، ہم ان سے وہ جو مطلب کی بات ہم انہیں منوانا چاہتے ہیں وہ نہیں منوا سکتے. تو یہ وہ موقع ہوتے ہیں جس میں ہم ان کو اس طریقے سے ٹریٹ کریں گے جیسے ہم اپنے گھر میں اور بچوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. تو وہ چیز جو ان کے اسٹڈیز ریلیٹڈ ہے اور جو ان کی فیوچر ریلیٹڈ ہے وہ ہم اس طریقے سے منا سکیں گے کیونکہ ہم ان کو انڈرسٹینڈ کریں گے. چیئرمین HEC پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر کے اعزاز میں افطار ڈنر پنجاب ہائر ایجوکیشن کے اسٹاف کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا. پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر نے کہا کہ تمغہ امتیاز ملنا پورے کمیشن کے لیے اعزاز ہے. تقریب کے اہتمام اور نیک خواہشات کے اظہار پر اسٹاف کا شکریہ بھی ادا کیا. سپیریئر کالج ڈرائیو-ان کیمپس میں پرتکلف افطار ڈنر. ڈائریکٹر نیب لاہور ڈاکٹر عامر شاہد، پرنسپل پروفیسر عقیل احمد چودھری، ریجنل ڈائریکٹر سپیریئر کالجز پروفیسر شاہد کی شرکت. پرنسپل پروفیسر عقیل احمد نے کہا افطار ڈنر سپیریئر گروپ کی روایت ہے. آئندہ سال رمضان المبارک میں ڈرائیو-ان کیمپس میں بھی عمرے کے ٹکٹ دیں گے. سورج کی چمکتی کرنوں اور ٹھنڈی ہواؤں سے موسم خوشگوار. کم سے کم درجہ حرارت 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا. ہوا میں نمی کا تناسب 88% ہے. محکمہ موسمیات کی آئندہ 48 گھنٹوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی. فضائی آلودگی نے باغوں کے شہر کا حسن گہنا دیا. لاہور دنیا کی آلودہ ترین شہروں کی فہرست سے نہ نکل سکا. شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 160 ریکارڈ کیا گیا. شہر کی فضا انسانی صحت کے لیے مضر صحت قرار. ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاط کا مشورہ. اور نیوز کے زیر اہتمام ایمان افروز مقابلوں کا بڑا راؤنڈ. قرات کا سلطان کے خطاب کے لیے کوارٹر فائنل کا مرحلہ. قاری محمد حبیب نے قاری صہیب شریف کو شکست دے کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا.